बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैर वाफियत से होंगे। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह जब बगदाद में दूसरी मर्तबा दाखिल हुए तो उनके हमरा सिर्फ 6 असहाब थे, लेकिन जब इमाम ने जामे मस्जिद में मजलिस दर्स आरास्ता की तो फिर बाकी तमाम हल्के वीरान हो गए। क्या उलमा और क्या तालिबान फ़िक़्ह, क्या उलमाए हदीस और क्या अहलुर राय, सब ने इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह को अपने हिसार में ले लिया। बगदाद का कूचा कूचा इमाम की तहसीन के कलिमात से गूंज रहा था। शाफी दियारे हरम से अजीम नेमत लेकर आए हैं। लोगों, इल्म के ज़ख़ीरे से जल्दी जल्दी अपना हिस्सा वसूल कर लो, वरना किसे खबर के मर्दे जलील यहाँ से कब चला जाए और तुम दरिया के करीब पहुँचकर भी प्यासे रह जाओ। अब इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह के इजाज़े नुत्क के आगे सब ज़बानें गूंग थी। आपकी मुदल्लल और शीरीं गुफ्तार ने लोगों को आजिज़ कर दिया था। अगरचे इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह ज़ाती तौर पर मुनाजरे को पसंद नहीं करते थे, लेकिन जब मजबूर हो जाते तो मुकाबिल को अपनी मंतिक और इस्तिदलाल की जंजीरों में जकड़ लेते थे। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह के फ़क्रो दरवेशी ने उन्हें एक तरह असहाबे सीमो ज़र से बेनियाज कर दिया था और दूसरी तरफ उनके कल्बे नाजुक को इस कदर हसास बना दिया था कि किसी शख्स की मामूली सी तकलीफ को वो बर्दाश्त नहीं कर सकते थे। औरों को राहत पहुंचाने के लिए खुद को तकलीफ में डालना गवारा कर लेते। यही वजह है कि इमाम के सामने दस्ते सवाल दराज करने वाला कभी नाकाम व नामुराद ना पलटा। अगर कभी उनके पास किसी की मदद करने के लिए कुछ ना होता तो फिर किसी दोस्त या शनासा से कर्ज लेकर जरूरतमंद की जरूरत पूरी कर देते। अहले जाहो हशम और अरबाबे दौलत व इक्तदार से कभी किसी चीज की तमन्ना व तलब से गुरेज करते। अक्सर मुशाहिदे में आया है कि ऐसे बेनियाज अफराद का तर्ज अमल खुश्क और लबो लहजा तल्ख होता है, लेकिन इमाम निहायत बामुरव्वत और खलीक इंसान थे। अगर कभी कोई शख्स मोहब्बत व अकीदत से कोई हदिया पेश करता तो कबूल कर लेते, मगर उसे एक बारे गरां समझते हुए फौरन ही जरूरतमंदों में तकसीम कर देते। बारहा ऐसा हुआ कि वो हारूनुर रशीद की दावत पर दरबारे खिलाफत में गए। अब्बासी हुक्मरान ने अशरफियों से भरी थैलियां नजर की, मगर इमाम वापसी पर जरूरतमंदों में उनकी जरूरत के मुताबिक तकसीम करते आते और घर पहुंचने तक उन तिलाई सिक्कों में से एक पाई भी बाकी ना होती। नमाज इशा से फारिग होकर इमाम अपने शागिर्द मुजनी के साथ मस्जिद से निकले। मुजनी ने किसी शरई मसले में अपनी उलझन दूर करने के लिए उनसे सवाल किया। इमाम घर की तरफ चलते जा रहे थे और साथ सवाल की वजाहत भी करते जा रहे थे। इतने में एक गुलाम इमाम के सामने नमूदार हुआ और निहायत आजिज़ी से कहने लगा, मेरे आका ने आपको सलाम कहा है और ये थैली बतौर हदिया पेश की है। ये कहते हुए गुलाम ने निहायत अदब से थैली इमाम को पेश की। इमाम ने वो थैली हाथ में पकड़ ली और दोबारा उस मसले की तशरीह करने लगे। इमाम ने नहीं देखा कि उस थैली में कितनी रकम मौजूद है। अभी थोड़ी ही दूर वो चले होंगे कि एक शख्स इमाम के सामने नमूदार हुआ और इंतहाई शिकस्ता आवाज में कहने लगा, इमाम, मैं मुफलिस और नादार आदमी हूँ। मेरी बीवी के बच्चा होने वाला है और इस वक्त मेरे पास 1 दिरहम भी मौजूद नहीं है। अभी उस शख्स के अल्फाज की सदा भी खत्म नहीं हुई थी कि इमाम का दस्ते करम बुलंद हुआ और उन्होंने वो थैली उस जरूरतमंद आदमी को दे दी और फिर कहा, गुर्बत व इफलास से खौफजदा नहीं होना चाहिए। खुदा हर हाल में अपने बंदों का कफील है। बगदाद की गलियों में जर्क बर्क लिबास पहने बच्चे और बड़े सब ईद की खुशियों से सरशार आ जा रहे थे। इधर इमाम शाफी के घर में खाने पीने के सामान का भी मुनासिब इंतजाम नहीं है। आप तो अपनी कौम के साथ बड़ी सिला रहमी करते रहते हैं। आज ईद है और घर में कोई सामान नहीं है, किसी से कुछ कर्ज ही मांग लीजिए। बीवी ने इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह को निहायत आज़ुर्दा लहजे में कहा, अच्छा, कोई इंतज़ाम करता हूँ। इमाम ने उठते हुए निहायत आहिस्तगी से कहा। घर से निकलकर वो अपने एक दोस्त के पास गए और उसे 70 दिनार बतौर उधार लिए। यह रकम लेकर जब घर की तरफ रवाना हुए तो रास्ते में फुकाराओ मसाकीन ने उन्हें घेरे में ले लिया। 50 दिनार उन्हीं को अता कर दिए। घर में बीवी निहायत बेचैनी से आपकी वापसी का इंतजार कर रही थी। आप जब घर में दाखिल हुए तो आपके पास सिर्फ 20 दिनार मौजूद थे। हुआ कोई इंतजाम? बीवी ने उन्हें देखते ही पूछा। हाँ, ये 20 दिनार हैं तुम्हारे लिए। यह कहते हुए उन्होंने अपनी जेब में हाथ डाला कि अचानक बाहर गली में बड़ी दर्द अंगेज आवाज में कोई चिल्लाया। आप फौरन दरवाजे पर पहुंचे और उससे पूछा, खैर तो है? खैर ही तो नहीं है, कुरैशी हूं, लेकिन गर्दिश दौरा ने इस हालत में पहुंचाया है
कि आज ईद के दिन बच्चों को खिलाने के लिए भी कुछ मौजूद नहीं। उसने रो रो कर अपना हाले जार बयान करना शुरू किया। भाई मेरे पास तो ये कुछ है। ये कहते हुए इमाम ने वो 20 दिनार उसके सामने रख दिए और कहा, भाई इसमें से जिस कदर लेना चाहो ले लो, अभी तो मुझे और ज़रूरत है। कुरैशी साइल ने तमाम दिनार संभालते हुए कहा। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह दरवाजे से वापस बीवी के पास आए और उसे सारा किस्सा सुनाया। आप तो हमेशा यूं ही करते रहते हैं, बीवी ने सब्र तहम्मुल के साथ कहा और खामोश हो गई। उसी हालत में रात हुई और वो खामोशी से सो गए। अलग सुबह दरवाजे पर दस्तक हुई। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह उठे और बाहर जाकर दरवाजा खोला तो सामने एक सरकारी हरकारा खड़ा था। उसने आगे बढ़कर अर्ज किया, हजूर मुझे वजीर आला जनाब जाफर बिन याहिया बरमकी ने आपकी खिदमत में भेजा है। वो आपसे अभी मिलने की ख्वाहिश रखते हैं। आप वहां तशरीफ ले जाना पसंद करेंगे या वो खुद यहाँ हाजिर हों? खलीफा हारून रशीद के वजीर जाफर बिन याहिया बरमकी का कासिद ये कहकर निहायत अदब से खड़ा हो गया। ठीक है, मैं तुम्हारे साथ ही चलता हूँ। ये कहकर इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह उसके साथ चल पड़े। जब वो कसरे बरामिका में पहुंचे तो जाफर बिन याहिया उनकी इस्तकबाल के लिए सदर दरवाजे तक आया और निहायत ताज़ीम के साथ अपने दीवाने खास में बिठाया और फिर गोया हुआ, मुझे आज रात आपसे मुतालिक एक ख्वाब नजर आया है। ये कहकर जाफर ने आपसे मुतालिक जो ख्वाब बताना शुरू किया तो वह ऐन कल का वाकया ही था। ये सुनाने के बाद उसने आपसे पूछा, आप इस ख्वाब के बारे में कुछ फरमाएंगे? ये ख्वाब नहीं, ये हकीकी वाकया ही है, इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा। ये सुनकर जाफर ने 1000 दिनार आपकी खिदमत में पेश किए और इसरार किया कि आप इसे कबूल कर लीजिए। चुनाचे आपने वो दिनार कबूल कर लिए। इमाम घोड़े पर सवार थे। घोड़ा खिरामा खिरामा मंजिल की तरफ गामजन था कि इमाम के हाथ से चाबुक छूटकर जमीन पर गिर गया। करीब ही एक और शख्स भी मौजूद था। उसने दौड़कर चाबुक उठाया और निहायत एहतराम के साथ इमाम को पेश किया। इमाम की गैरत उस बारे एहसान को भी गवारा ना कर सकती थी। वो अपने खादिम की तरफ मुतवज्जे हुए। जो कुछ इस वक्त तुम्हारे पास मौजूद है वो इस शख्स को दे दिया जाए। उन्होंने खादिम को हुक्म दिया। हजूर थैली में 60 अशरफियां हैं, क्या सारी ही दे दूं? खादिम ने इस्तफसार किया। हमने कहा है जो कुछ तुम्हारे पास है वो इसे दे दो, इमाम ने बेनियाजी के साथ हुक्म दिया। यही फकरे गयूर और यही बेमिसाल सखावत और आवाम की खिदमत इमाम के किरदार का रोशन उन्वान थी। फक्र ने इमाम को खुदा के सिवा हर चीज से बेनियाज किया और सखावत ने उन्हें इस कदर रकीकुल कल्ब बना दिया था कि आप हर वक्त खौफे खुदा से लरसते रहते थे। एक दिन कोई शख्स इमाम के सामने कुरान करीम की ये आयत तिलावत कर रहा था, ये आखिरत का दिन है कि लोग बात ना कर सकेंगे और उन्हें कोई उज़्र पेश करने की इजाजत ना मिलेगी। जब इमाम ने यह आयत सुनी तो आपके चेहरे का रंग जर्द पड़ गया, जिस्म कांपने लगा और आप बेहोश हो गए। अहले मजलिस ने आज तक इमाम को इस कैफियत से दो चार होते हुए ना देखा था। कयामत का जिक्र तो सब सुनते थे, मगर इमाम के कल्बे मुस्तरिब ने यौम हिसाब का कुछ और ही तासुर कबूल किया था। बहुत देर तक आप पर गशी की कैफियत तारी रही। जब होश आया तो पूरा बदन खौफ से लरज रहा था। आंखों से आंसू रवा थे और जबान पर ये कलिमात जारी थे, या इलाही मैं तेरी पनाह मांगता हूँ झूठों के मकाम से, जाहिलों की कुर्बत से। ऐ अल्लाह तू मेरी पर्दा पोशी फरमा और मुझे गैर के हवाले ना कर। इमाम बहुत देर तक अपने रब की पनाह मांगते रहे और अहले मजलिस को ये महसूस होने लगा जैसे आफाते कयामत का नजूल शुरू हो चुका है और मखलूक अपने खालिक के हजूर जमा हो रही है। ये इमाम के ज़ोहदो तकवा और पुरसोज लहन का असर था कि हाजरीन के दिल दुनिया के पुरफरेब तिलिस्म से आज़ाद होकर फिक्र आखरत से सरशार हो गए। दरबार खिलाफत पर एक सन्नाटा छाया हुआ था। खलीफा हारून रशीद के दाएं तरफ की नशिस्तों पर बड़े बड़े जय्यद उलमा जलवा अफरोज थे और बाएं तरफ की नशिस्तों पर चंद रोमी राहिब बैठे हुए थे। खलीफा हारून रशीद बड़ी बेचैनी से पहलू बदल रहा था। क्या शाफी को इतला दे दी गई है? हारून रशीद की कदरे मुस्तरिब आवाज दरबार में गूंजी। जी हाँ, अमीरुल मोमिनीन के हुक्म से इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह बाखबर हो चुके हैं, एक मुकर्रब दरबारी ने जवाब देते हुए कहा। दरबार पर फिर सकूत तारी हो गया। हर शख्स इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह की आमद का मुंतजिर था। रोम के राहिबों ने चंद दिन कबल दरबार खिलाफत में हाजिर होकर मुसलमान उलमा को इस्लाम और ईसाई मजहब में तकाबुल के मौजू पर मुनाजरे का चैलेंज दिया था।
آج خلیفہ نے انہیں امام شافی رحمتہ علیہ سے مناظرہ کرنے کے لیے بلایا تھا۔ وقت آہستہ آہستہ گزر رہا تھا اور لمحہ با لمحہ مسلمانوں کے دل میں اضطراب بڑھتا جا رہا تھا کہ اہل دربار نے امام شافی رحمتہ علیہ کو دربار میں داخل ہوتے ہوئے دیکھا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، امام کی پرسوز اور پر اعتماد آواز دربار میں گونجی۔ یہ سلام خلیفہ ہارون الرشید کے لیے مخصوص نہیں تھا، بلکہ تمام حاضرین کے لیے اللہ کی سلامتی کی دعا کی گئی تھی۔ امام کا ہمیشہ سے یہی وتیرہ تھا کہ وہ کبھی کسی امیر یا خلیفہ کو مخاطب کر کے سلام نہیں کرتے تھے، ان کا سلام تمام حاضرین کے لیے عام ہوتا تھا۔ یہی امام کی کلندرانہ شان تھی۔ یقیناً یہ ان کا بڑا امام ہے۔ راہب آپس میں سرگوشیاں کرنے لگے۔ اس کے چہرے پر وہی جلال ہے جس کے بارے میں ماضی کی شہادتیں موجود ہیں۔ اب ہمیں غیر معمولی احتیاط اور فراست سے کام لینا ہوگا۔ رومی راہب پر اعتماد نظر آنے کی کوشش کر رہے تھے۔ ابھی راہبوں کی سرگوشیاں جاری تھی کہ امام کی پرجلال آواز گونجی۔ امیر المومنین، میرے مناظرے کا طریقہ کار جدا ہے۔ اگر محترم مہمان پسند کریں تو دریائے دجلہ کے کنارے تشریف لے چلیں، وہاں پہنچ کر انشاءاللہ ثابت ہو جائے گا کہ کون حق پر ہے اور کس نے باطل کو اپنا شعار بنا لیا ہے۔ امام کی تجویز عجیب تھی جو کسی کی سمجھ میں نہیں آ رہی تھی۔ خود ہارون الرشید بھی شدید حیرت کے عالم میں امام شافی رحمتہ علیہ کے تابناک چہرے کی طرف دیکھ رہا تھا۔ راہب کیسے انکار کرتے؟ انہیں تو ہر حال میں مناظرے کے لیے تیار ہونا تھا، اس لیے وہ فوراً آمادہ ہو گئے، لیکن امام کے اس طریقہ کار کو سمجھنے سے قاصر تھے۔ کچھ دیر بعد اہل دربار کا یہ قافلہ دریائے دجلہ کی طرف روانہ ہوا۔ اگرچہ ہارون الرشید بھی اس قافلے کا ایک مسافر تھا، لیکن آج اس نے شاہی رسوم و تکلفات کو ترک کر دیا تھا۔ امرائے دربار بھی موجود تھے اور فوج کے سپہ سالار بھی، لیکن اس طرح کے خواص و عوام میں کوئی فرق محسوس نہیں ہوتا تھا۔ دجلہ کے کنارے پہنچ کر لوگوں کا جوش و خروش بہت بڑھ چکا تھا۔ مسلسل کئی دن سے ذہنی کشمکش کا شکار رہنے کے بعد تمام لوگ شدت سے اس بات کے منتظر تھے کہ کوئی شخص آئے اور ان عیسائی کٹ حجتوں کے ذہنوں کو درست کرے۔ اپنی ذہنی برتری ثابت کرنے کے لیے راہبوں نے پرزور لہجے میں ہارون الرشید سے مناظرے کے آغاز کی درخواست کی۔ راہبوں کی طرف سے یہ درخواست پا کر ہارون الرشید نے امام شافی رحمتہ علیہ کی طرف دیکھا۔ فرزند قریش راہبوں سے بھی زیادہ مطمئن نظر آ رہے تھے۔ امام نے ایک اچٹتی سی نظر راہبوں پر ڈالی اور پھر عباسی حکمران سے مخاطب ہوئے۔ امیر المومنین، جب انسانی ذہن توہمات اور گمراہی کے اندھیروں میں غرق ہو جاتا ہے تو پھر عقل کی کوئی روشن دلیل کارگر نہیں ہوتی۔ میں پہلی ہی نظر میں اندازہ کر چکا ہوں کہ ہمارے مہمان ایک خاص منصوبے کے ساتھ بغداد آئے ہیں۔ یقیناً علماء عراق نے بہترین دلائل پیش کیے ہوں گے، لیکن میں جانتا ہوں کہ یہ کج بحث لوگ کسی روشنی، کسی منطق اور کسی دلیل کو تسلیم نہیں کریں گے۔ یہ کہہ کر امام شافی رحمتہ علیہ راہبوں کی طرف بڑھے جو بے نیازی کے ساتھ دریائے دجلہ کے کنارے بیٹھے تھے، اور ان کے چہروں پر اس قدر اطمینان ظاہر ہو رہا تھا کہ جیسے روئے زمین پر انہیں کوئی جھٹلانے والا نہیں ہے۔ اے عیسائی راہبو، امام کی پرتیقن آواز بلند ہوئی، حق تو ظاہر ہو چکا، لیکن یہ تمہارے دلوں کی ٹیڑھ ہے کہ تم نے روشنی کی طرف سے آنکھیں بند کر لی اور جنگل جنگل چیختے پھر رہے ہو کہ دنیا میں اندھیرا ہے۔ تمہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے واضح الفاظ میں خبردار کیا کہ سچائی کی روح فار کلیت آنے والا ہے، تم اس کی پیروی کرنا، لیکن تمہارے حسد اور تعصب نے تمہارے اپنے پیغمبر کی خبر کو غبار ہوس میں گم کر دیا۔ تم نے اپنی کتاب مقدس سے وہ صفحے ہی نکال دیے جن میں فار کلیت یعنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر جمیل ہے۔ اس بدترین خیانت کے بعد تمہارے کثیف دل و دماغ اس امانت کا بارے گراں کس طرح اٹھا سکیں گے جسے قبول کرنے سے پہاڑ بھی عاجز رہے۔ امام کی پرسوز اور باروب آواز فضا میں گونج رہی تھی اور حاضرین کو یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے دجلہ کا پانی اچانک بہتے بہتے رک گیا ہو۔ میں تم سے منطق و استدلال کے پیرائے میں بات نہیں کروں گا، کیونکہ تم الفاظ و معنی کی حدود سے گزر چکے ہو۔ جو اپنے رب سے بدعہدی کے مرتکب ہوئے ہو ان پر کوئی کلام اثر انداز نہیں ہو سکتا۔ میں تمہیں مباہلے کی دعوت دیتا ہوں، جیسے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے زمانے کے پادریوں کو دی تھی۔ یہ کہہ کر امام شافی رحمتہ اللہ علیہ خاموش ہو گئے اور آنکھیں بند کر لی۔ پھر کچھ دیر بعد وہ عالم جذب میں بولنے لگے۔
اے عزیزو جلیل ذات، اپنے بندے شافی کو معاف فرما، تیری کبریائی کی قسم یہ محمد بن ادریس کا اظہار ذات نہیں، یہ نمائش عمل نہیں، یہ نمود علم نہیں، بس تیرے دین کی برتری ثابت کرنے کے لیے ایک حقیر سی کوشش ہے۔ مجھ ناتواں کو استقامت دے کہ تیری تائید کے بغیر ہر دعویٰ باطل ہے۔ پھر امام رومی راہبوں پر پرہیبت نظر ڈالتے ہوئے مخاطب ہوئے، آئیے میں آپ کو دریائے دجلہ کے بہتے پانی میں مناظرہ کرنے کی دعوت دیتا ہوں۔ یہ کہتے ہوئے امام نے اپنے کاندھے پر پڑا ہوا رومال اتارا اور اسے دجلہ کے رواں پانی پر پھینک دیا۔ خلیفہ ہارون الرشید اور دوسرے حاضرین دم بخود تھے۔ عیسائی راہبوں کی آنکھیں فرتے حیرت سے پتھرائی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ اے اہل روم، آؤ میری طرف آؤ۔ فرزند قریش دجلہ کے کنارے کھڑے رومی راہبوں کو ہاتھ پھیلائے ہوئے اپنے ساتھ بڑھنے کے لیے پکار رہے تھے۔ اہل ایمان و یقین کے لیے زمین ہو یا ہوا، آگ ہو یا پانی، سب برابر ہیں۔ رومی راہبوں کو سکتہ سا ہو گیا تھا۔ امام شافی رحمت اللہ علیہ نہایت پرجلال لہجے میں انہیں مسلسل دعوت مناظرہ دے رہے تھے۔ تم میری طرح آگے کیوں نہیں بڑھتے؟ امام شافی رحمت اللہ علیہ نے دوبارہ انہیں پکارا۔ وہ کیا چیز ہے جو تمہیں آگے بڑھنے سے روک رہی ہے؟ ہماری عبادت و ریاضت ابھی اس درجے تک نہیں پہنچی کہ دریائے دجلہ ہمارے لیے گزرگاہ بن جائے۔ ساتوں راہبوں نے بیک زبان جواب دیا، عبادت و ریاضت کا اس سے کیا تعلق؟ امام پر ایک خاص کیفیت طاری تھی، یہ تو محض یقین و ایمان کی آزمائش ہے۔ میں جس خدا کی بندگی کا اقرار کرتا ہوں وہ ہر شے پر قادر ہے۔ اگر تمہارے ذہن کے دروازے بند نہ ہوئے ہوں تو یاد کرو کہ خدا نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے بحر کلثم کو پایاب کر دیا تھا، اور پھر اسی دریا نے فرعون اور آل فرعون کو نگل لیا تھا۔ آج بھی اسی خدا کا حکم ساری کائنات میں جاری و ساری ہے۔ اگر محمد بن ادریس دریائے دجلہ میں کھڑے ہو کر مناظرہ کرنے کا خطرہ مول لے سکتا ہے تو پھر تم کیوں خوف زدہ ہو؟ امام، ہم اس قابل نہیں۔ رومی راہب چیخنے لگے، بے شک ہم شدید گمراہی میں مبتلا تھے، خدا کے لیے ہمیں ان اندھیروں سے نجات دلاؤ۔ آج ہمارا علم ہماری کفالت نہیں کرتا، ہمارے مجاہدات اور ریاضتوں نے ہمیں خوار و زبو ہونے کے لیے جہل کے صحرا میں تنہا چھوڑ دیا۔ ہمیں اس منزل عشق کا پتہ دو جس کے تم جانباز مسافر ہو۔ یہ کہتے کہتے تمام راہب گریہ زاری کرنے لگے۔ حاکم روم کے شکست خوردہ سفیروں کا یہ حال دیکھ کر امام شافی رحمت اللہ علیہ دریا کے کنارے سے ہٹ گئے۔ عیسائی راہبوں کی ہر منطق بے زور ہو چکی تھی۔ کچھ ہی دیر بعد حاضرین کی نگاہوں کے سامنے ایک جاں فضا منظر ابھر رہا تھا کہ عیسائیت کے فروغ کے لیے اپنے جسموں کو آزار پہنچانے والے راہب خدا کی وحدانیت اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت کی گواہی دے رہے تھے۔ یہ امام شافی رحمت اللہ علیہ کا پہلا اور آخری مباہلہ تھا جس میں اہل دنیا نے ان کی روحانی عظمت و شوکت اور علمی سطوت و جلال کی ایک جھلک دیکھی تھی۔ کیسر روم نے رومی عیسائیوں کے بڑے بشپ اور بطریق کو طلب کیا تھا۔ وہ دیوان خاص میں بیٹھے شہنشاہ کی آمد کے منتظر تھے۔ وہ مضطرب تھے کہ نہ جانے بادشاہ نے ہمیں کیوں طلب کیا ہے۔ کچھ ہی لمحات گزرے تھے کہ کیسر روم اندر داخل ہوا۔ چند لمحے وہ خاموشی سے ٹہلتا رہا اور پھر گویا ہوا، اگر 7 راہبوں کی قربانی دے کر عیسائیت کو بچا لیا جائے تو یہ یقیناً بڑی کامیابی ہے۔ یہ کہتے ہوئے ایک زہر خند مسکراہٹ اس کے لبوں پر پھیل گئی۔ عیسائیت کے مذہبی رہنما اپنے حاکم کی گفتگو کا مطلب سمجھنے سے قاصر تھے۔ ہماری ناقص عقل آپ کی بات کا مطلب نہیں سمجھ سکی، بشپ نے جرأت کرتے ہوئے سوال کیا۔ تمہیں معلوم ہے کہ کچھ عرصہ پہلے ہمیں مسلسل یہ خبریں مل رہی تھی کہ مسلمانوں کے ہاں ایک امام بڑا قوی الحجت ہے، اس کے روبرو اہل علم کی زبانیں گنگ اور ذہن مفلوج ہو جاتے ہیں۔ ہم نے اپنے راہبوں کو بھیج کر اسے آزمانے کی کوشش کی تھی تو ہمارے ان راہبوں نے مسلمانوں پر عیسائیت کی برتری قائم کر دی۔ عیسائیت کی برتری؟ کیسر روم نے ٹہلتے ٹہلتے اپنا رخ مذہبی پیشواؤں کی طرف کیا اور ان کے چہروں پر نظریں گاڑ دی۔ تم عیسائیت کی برتری کے خواب دیکھ رہے ہو جبکہ تمہارے یہ راہب تو خود بھی مسلمانوں کے اس امام کا شکار ہو چکے ہیں۔ کیا مطلب حضور؟ سب نے بیک زبان سوال کیا۔ حیرت سے پھٹے ہوئے چہروں پر لکھا ہوا تھا کہ ان کو اصل بات معلوم ہو گئی ہے، لیکن وہ ابھی تنکوں کا سہارا لینا چاہتے تھے۔ تمہارے وہ 7 کے 7 راہب جو مسلمانوں میں عیسائیت کی برتری کا بیج کاشت کرنے گئے تھے وہ خود اب اسلام قبول کر چکے ہیں۔ ہم نے تو خود کہا تھا کہ یہ مناظرہ بازی راہبوں کے بس کا کام نہیں۔ آپ اس مسلمان عالم کو یہاں بلا کر ہم سے مناظرہ کرواتے
फिर देखते वो किस तरह हमें शिकस्त देता। बिशप ने पशेमानी से मगलूब जज्बाती लहजे में कहा। कैसर रोम ने बिशप की ये बात बड़े गौर से सुनी और कहने लगा, तुम इस हकीकत को क्यों फरामोश कर रहे हो कि जिन मजहबी रहनुमाओं को मुनाजरा के लिए भेजा गया था वो तुम्हारे बेहतरीन आलिम थे। जब वही मोतबर ईसाई उस शख्स से मिलकर अपने आबाई मजहब को छोड़ बैठे हैं तो फिर तुम्हारा हशर क्या उनसे मुख्तलिफ होता। लेकिन शहनशाह मुअज़्ज़म, मैं जानता हूं कि तुम इस वक्त किस जहनी कैफियत से दो चार हो। कैसर रोम ने बिशप की बात काटते हुए कहा, मसीह की कसम, अगर मुसलमानों का वो इमाम यहाँ आ जाता तो रोम के दरो दीवार भी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ने लगते। बस अगर हम 7 राहिबों की कुर्बानी देकर ईसाइयत को बचा लें तो ये भी बड़ी कामयाबी है। अहमद, तुम्हारे नजदीक कसदन नमाज तर्क कर देने वाला काफिर हो जाता है, फिर उसके मुसलमान होने की क्या सूरत है? इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने शागिर्द और हदीस के बड़े आलिम अहमद बिन हंबल से सवाल किया। दरअसल अहमद बिन हंबल हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसने जानबूझकर नमाज छोड़ी उसने कुफ्र किया से मुराद हकीकतन और कानूनन काफिर होना ही मुराद लेते थे, जबकि इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह उस बात को महज एक कुफरिया हरकत कहते थे। इमाम शाफी के सवाल पर अहमद बिन हंबल ने कहा, वो नमाज अदा करे क्योंकि नमाज ही मोमिन की पहचान है। बेशक नमाज ही मोमिन की निशानी है। इमाम शाफी कहने लगे, लेकिन वो शख्स तो तुम्हारे बकौल काफिर हो गया, फिर काफिर की नमाज किस तरह दुरुस्त हो सकती है? ये सुनकर अहमद बिन हंबल पर एक सकूत तारी हो गया। कुछ देर बाद उसने निहायत अकीदत व एहतराम से कहा, आखिर आप इमाम हैं, हम लोग आपकी नजर की गहराइयों तक कैसे पहुंच सकते हैं? बगदाद की जामे मस्जिद में जोहर की नमाज हो चुकी थी। अक्सर नमाजी नमाज पढ़कर जा चुके थे। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह और अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह मस्जिद में बैठे इल्मी मुज़ाकरा कर रहे थे कि इस दौरान उनसे थोड़े से फासले पर एक शख्स आया और नमाज में मशगूल हो गया। अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह की नजर उस आदमी पर पड़ी तो उस शख्स की तरफ इशारा करते हुए कहा, यह आदमी अपने पेशे के एतबार से लोहार मालूम होता है। अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह की बात सुनकर इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह ने भी उस आदमी की तरफ तवज्जो की और फिर साथ ही कहा, अहमद, तुम्हारी बात भी दुरुस्त है, लेकिन ये शख्स लकड़ी का काम करता है। इमाम, ये कैसे मुमकिन है कि एक ही वक्त में दोनों बातें दुरुस्त हों? इब्ने हंबल ने आहिस्तगी के साथ कहा, कभी कभी वो मकाम भी आ जाता है जहां बैक वक्त दोनों कियास आराइयां सही साबित होती हैं। जरा इस शख्स को नमाज से फारिग हो लेने दो, फिर ही ये उक्दा हल होगा। कुछ देर बाद जब वो शख्स नमाज से फारिग होकर मस्जिद से बाहर जाने के लिए उठा तो इमाम शाफी ने उसे प्यार से आवाज देते हुए कहा, या आखी, क्या तुम चंद लम्हे के लिए हमारे पास ठहर सकते हो? जी फरमाइए। नमाजी ने निहायत अदब से इमाम शाफी के करीब होते हुए कहा, भाई, पूछना यह था कि तुम क्या काम करते हो? मैं पेशे के एतबार से बढ़ई हूं, उस शख्स ने जवाब देते हुए कहा। इससे पहले क्या काम करते थे? इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह ने अजनबी से दूसरा सवाल किया। 1 साल कबल लोहे का काम करता था, लेकिन बाज मजबूरियों के सबब मुझे वो पेशा तर्क करना पड़ा। ये सुनकर इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह ने उसका शुक्रिया अदा करते हुए उसे जाने की इजाजत दे दी और वो आदमी मस्जिद से निकलकर चला गया। इमाम, आपकी फिरासत और नजर की गहराई तक रसाई मुहाल है। हम सब तो रास्ते ही में रह जाने वाले हैं। अल्लाह आपको यूं ही हमारे दरमियान रखे। आपकी मौजूदगी में हम अक्सर दकीक मसाइल का इदराक कर लेते हैं। यह कहते कहते फरते अकीदत से अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह की आंखें अश्कबार हो गईं।